बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनें, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगी, अपने घरों में हंसती मुस्कुराती होंगी और खुश होंगी। अल्लाह पाक आपको हमेशा इसी तरह खुश व आबाद रखे, आपकी तमाम परेशानियां दूर फरमा दे, आपके लिए आसानियां पैदा कर दे। आप जो भी दुआ मांगें वो कबूल हो, आपकी तमाम दुआएं कबूल की जाएं और आपके दिल की जो मुरादें हैं वो पूरी हो जाएं। अपने बच्चों के साथ आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, अल्लाह आपकी तमाम ख्वाहिशात पूरी कर दे और आपको अपनी पनाहों में ले ले। आपकी जो जो परेशानियां हैं वो तमाम दूर हो जाएं और आप इसी तरह खुश रहें। और जो मेरी बहनें मुझे सुन रही हैं, अल्लाह पाक आप सबकी भी परेशानियां दूर फरमा दे, आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आप खुश रहें, आबाद रहें, हंसती मुस्कुराती रहें और अपने बच्चों और शौहरों के साथ इसी तरह हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार लें। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आप पर अपना रहम फरमाए, करम फरमाए और इसी तरह आपको अपनी ज़िंदगी में खुशबाश रखे। जो मेरी बहनें मेरे ज़िम्मे अपनी दुआएं लगाती रहती हैं, अल्लाह पाक आप सबकी जो जो दुआएं हैं वो तमाम कबूल फरमाए। आप सबकी दुआएं अल्लाह ताला अपने दरबार में कबूल व मकबूल फरमाए और जो जो आपकी नेक दिली हाजात हैं वो पूरी फरमाए। जो जायज़ आपकी ख्वाहिशात हैं वो भी पूरी फरमाए, आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जो बे औलाद हैं, अल्लाह पाक उन्हें औलादे नरीना अता फरमाए। जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला अता फरमाए। जो बेघर हैं, अल्लाह ताला उन्हें अपना घर अता फरमाए। जो किसी भी मजबूरी में हैं, किसी भी किस्म की परेशानी में हैं, अल्लाह पाक उनकी परेशानियां दूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दुआओं की कबूलियत के लिए कमेंट में आमीन लाजमी लिखा करें। क्या पता आपके आमीन कहने से किसी के हक में की गई ये दुआ कबूल हो जाए और आपको इसका अजर मिलेगा। आप जो कमेंट में कहती रहती हैं कि आपके शोहर आपके साथ ठीक नहीं रहते, ये हर घर की कहानी है। शोहर मर्द क्योंकि हाकिम है, औरत महकूम है, तो मर्द को कुछ ज़्यादा ही जो है वो नशा हो गया है इस बात का कि मैं हाकिम हूँ और ये मेरी महकूम है। तो बहुत सारा हमारे माशरे में देखा गया है कि कहीं पर तो बिल्कुल जायज़ हकूक़ भी पूरे नहीं किए जाते और कहीं पर तो इस तरह से बीवियों के साथ सलूक किया जाता है जिस तरह से वो कोई भेड़ बकरियां हों। तो वो बहुत परेशान रहती हैं, बहुत ज़्यादा नफ्सियाती मरीज़ा बन जाती हैं, अपने घर पर तवज्जो नहीं दे पाती, अपने आप पर तवज्जो नहीं दे पाती, हर वक्त रोती रहती हैं या अपने अंदर से अपने आप को खा जाती हैं। बाहर से वो एक्टिंग करती हैं कि हम ठीक हैं, मैं ठीक हूँ, मैं नॉर्मल हूँ, अपने घर वालों को भी नहीं बता पाती क्योंकि हमारा माशरा ऐसा है। यहाँ पर इंसान अगर कोई अपना मसला बताता है किसी को तो उल्टा तमाशा बना देते हैं लोग। तो किसी को भी खुदारा अपने मसाइल ना बताएं, अपने तक रखें और अपने अल्लाह तक रखें, अपने अल्लाह के साथ शेयर करें, अपने अल्लाह को बताएं, उसको तमाम अपनी परेशानियां सौंप दें। वही आपकी परेशानियों का हल निकाल सकता है और इंसान कोई नहीं निकाल सकता। एक दिन सुनेंगे, 2 दिन सुनेंगे, 3 दिन सुनेंगे, फिर हर कोई परेशान हो जाता है और आपसे उकता जाता है और आपका तमाशा बनाता है बाद में। आप अल्लाह के साथ अपना कनेक्शन पक्का रखें, आप वज़ीफ़ा शुरू करें। वज़ीफ़े जो हैं ये भी ज़िक्र हैं अल्लाह का और आप ज़िक्र जितना करेंगी अल्लाह ताला आपको उतना ही इसका अजर भी देगा और वो आपका तमाशा नहीं बनाएगा क्योंकि वो ज़ात ही ऐसी है। वो तो हमारे कितने ऐब छुपाए हुए हैं, कितने पर्दापोशी करती है। तो आप अपने अल्लाह से बात करना शुरू कर दें, अल्लाह के साथ कनेक्शन अपना पक्का कर लें, फिर देखें आपके दिन किस तरह अच्छे आते हैं। उम्मीद अच्छी रखनी चाहिए, अल्लाह पर तवक्कल करें। अल्लाह ताला आपको भी ज़िंदगी में वो राहतें देगा, वो सुख देगा जो कि एक बीवी का हक है। आपके तमाम जायज़ हकूक़ भी पूरे किए जाएंगे इंशाअल्लाह अगर आप ये वज़ीफ़ा दिल से करना शुरू कर दें। ये नहीं कि मैंने आज पढ़ा है तो कल ही मुझे रिज़ल्ट मिल जाए, इस तरह नहीं होता। बहुत ज़्यादा तपना पड़ता है। जिस तरह एक सोने का टुकड़ा होता है ना और वो एक टुकड़ा ही होता है, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है पहले, लेकिन सुनार उसको इस तरह से तराशता है, उसको पिघलाता है, फिर उसको एक शक्ल देता है
اور جب وہ ایک کسی ڈیزائن میں، کسی شکل میں، کسی سانچے میں آ جاتا ہے تو تب اس کی ویلیو بڑھ جاتی ہے، خوبصورتی نکھر جاتی ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندے کو آزماتا ہے، اور جب وہ آزماتا ہے تو انسان اسی طرح پگھل کر اصل اپنے سانچے میں آ جاتا ہے، نور دکھائی دیتا ہے اس کو، اس کی طرف پلٹ جاتا ہے۔ تو آپ بھی اپنے اللہ سے کنیکشن اتنا پکا کر لیں اور وظیفے کو دل سے کیا کریں، اپنا مقصد ذہن میں رکھ کر وظیفے کو دل سے کریں۔ انشاءاللہ آپ کا وظیفہ جو ہے یہ مکمل ہوتے ہی آپ کا شوہر آپ کے ساتھ اچھا ہو جائے گا، اس کا سلوک اچھا ہو جائے گا۔ آپ نے صرف ایک اسم ہی پڑھنا ہے، کوئی اتنا مشکل نہیں ہے۔ ابھی تک جن بہنوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو وہ جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیا کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر بھی کیا کریں۔ شیئر اس لیے لازمی کیا کریں، یہ صدقہ جاریہ ہے، جس بہن تک پہنچے گا کیا پتہ اس کے مسائل آپ سے بھی زیادہ ہوں اور وہ حل ہو جائیں۔ آپ شیئر لازمی کیا کریں، کمنٹ میں اپنا نام لکھیں اگر آپ نے خصوصی دعا میں شامل ہونا ہے، اور اگر آپ کو کوئی اور وظیفہ چاہیے تو کمنٹ میں آپ وہ لکھیں، آپ کو وہ وظیفہ بھی بتا دیا جائے گا۔ اور جنہوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا وہ جلدی سے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ آتے ہیں وظیفے کی طرف۔ وظیفہ اس طرح کرنا ہے آپ نے کہ یہ ایک اسم ہے، اس اسم کو پڑھتے رہنا ہے اور مسلسل پڑھنا ہے، لیکن سب سے پہلے آپ نے مغرب کی نماز کے بعد سے شروع کرنا ہے۔ آپ نے مغرب کی نماز کے بعد بیٹھ کر یا سلامو یا سلامو اس طرح پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ ہر وقت پڑھنا اپنا معمول بنا لیں۔ پھر آپ جب بھی شوہر کو کھانا دینے لگیں اپنے شوہر کے کھانے پر دم کر دیں پڑھ کر، اور پھر اس وظیفے کو اس طرح ہے کہ آپ نے ورد بنا لینا ہے اپنا، یہ ورد کرتے رہیں، یہ تسبیح کرتے رہیں کرتے رہیں کرتے رہیں۔ یہ تسبیح کرنے سے آپ کے اندر ایسے انرجی آ جائے گی، اور اس طرح سے آپ کو لگے گا کہ جیسے آپ سب کچھ کر سکتے ہیں اور سب آپ کے ساتھ ہو جائیں گے۔ مطلب آپ جس سے بھی بات کریں گے آپ کو لگے گا کہ وہ آپ کی طرف اٹریکٹ ہو رہے ہیں، اور اپنے شوہر کے مقصد ذہن میں رکھ کر آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ کا شوہر آپ کی طرف اٹریکٹ ہو جائے گا، اٹریکشن ہو جائے گی اس کی آپ کی طرف، وہ آٹومیٹکلی آپ کی طرف آئے گا۔ آپ اس تسبیح کو جاری رکھیں، اس کو اس طرح پڑھیں کہ یہ آپ کو بس ہر وقت آپ کی زبان پر جاری رہے، لیکن کھانے پر خصوصاً آپ نے دم کر کے دینا ہے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ اس کی برکت سے، اس کے فضل سے، اس کے کرم سے آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ معجزے کرتا ہے، دکھاتا ہے انسان کو، لیکن اس میں دیر بھی ہو سکتی ہے، تو نا امید بالکل نہ ہو۔ وہ رب ہے، وہ رب کائنات ہے، وہ سنتا ہے، دیکھتا ہے، اور آپ کی شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ وہ آپ کے سب مسائل دیکھ رہا ہے، آپ کو سب آپ کی باتیں سن رہا ہے، لیکن وہ آپ کو تب بتا کرے گا جب اس کا صحیح وقت ہوگا۔ تو آپ اللہ سے کنیکشن پکا رکھیں اور اس وظیفے کو بھی جاری رکھیں، انشاءاللہ آپ کے تمام مسئلے حل ہو جائیں گے، آپ اپنی زندگی میں خوش باش ہو جائیں گی۔ تو ابھی اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، میرے حق میں بھی دعا کریں، اپنے حق میں بھی دعا کریں، دوسری اور بہنوں کے لیے بھی دعا کریں۔ اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، سب کو اپنی زندگیوں میں خوش رکھے، آمین ثم آمین۔ اب ملتے ہیں اس سے اگلے وظیفے کے ساتھ۔ اگر آپ نے اپنے کمنٹ پر ویڈیو بنوانی ہے تو آپ کمنٹ میں اپنا نام لازمی لکھیں تاکہ آپ کے کمنٹ پر ویڈیو بنائی جائے، اور پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔